बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अभी थोड़े दिन पहले मैंने एक व्लॉग किया था कि कराची से इस्लामाबाद आती हुई एक बस पिंडी बटिया के करीब जलकर राख हो गई। उस बस के बारे में मैंने ये खदशा ज़ाहिर किया था कि जिस तरह बस को आग भड़की और बस की जिस तरह टक्कर हुई आगे वाली गाड़ी से और जिस तरह आग भड़की, वो डीजल की नहीं पेट्रोल की आग थी। लेकिन शुरू की रिपोर्टिंग में ये बताया गया कि जो आगे वाली गाड़ी थी वो कुछ लोग कैरी डबा कह रहे हैं और कुछ लोग पिकअप कह रहे हैं कि उसमें डीजल के ड्रम्स थे। उसको जब गाड़ी ने बस ने पीछे से हिट किया तो वो काफ़ी घसीटती चली गई और उसकी वजह से आग भड़क उठी। और इसी बात से मुझे शक पड़ा कि बस के अंदर हो सकता है, मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन हो सकता है कि उसके अंदर पेट्रोल स्मगल हो रहा था, क्योंकि पेट्रोल को लेकर आजकल बहुत ज़्यादा रोले हैं। हमारे आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब भी, जनरल आसिम मुनीर साहब भी इस बात को लेकर काफ़ी ज़्यादा मतलब आजकल ख़बरों में हैं। और उन्होंने ऐलान भी किया था कि कराची में कोई भी जो स्मगल शुदा पेट्रोल है वो नहीं बिकेगा। और हमारे एक नाम नहाद एंकर है, उन्होंने भी इस बात पर आर्मी चीफ की तारीफों के पुल बांधे थे। तो उन एंकर साहब का कहना था कि जैसे ही आर्मी चीफ ने ऐलान किया, कराची की सड़कों से, रोडों से अगले दिन से ही जो स्मगल शुदा पेट्रोल था वो गायब हो गया। 1 लीटर पेट्रोल भी स्मगलिंग का नहीं मिलता था। तो ये उनकी तारीफें कर रहे थे और साथ ये कह रहे थे कि इसको कहते हैं ताकत। जब ताकत चलती है तो फिर सारे काम हो जाते हैं। और फिर अगले दिन से ये खबरें मुसलसल चलना शुरू हो गई कि हमने जो स्मगल शुदा पेट्रोल है उसकी खरीदो फरोख्त पर काबू पाना है। डॉलरों का भी कहा गया था और बहुत सारी चीज़ें थी, लेकिन आज हमारा मौजू सिर्फ पेट्रोल है। इसमें यह भी कहा गया कि इस पेट्रोल स्मगलिंग में बड़े बड़े अफसरान के अलावा 27 या 29 के करीब सियासतदान भी शामिल है इसमें। तो मेरा सवाल सिर्फ इतना सा है, आया ये कारोबार आज से शुरू हुआ है? ये तो काफ़ी अरसे से चल रहा है। अगर ये काफ़ी अरसे से चल रहा है तो हमारे इदारों से छुपा हुआ कैसे था? अगर छुपा हुआ नहीं था तो फिर किसकी इजाज़त से ये चल रहा था? अगर किसी की इजाज़त नहीं थी तो फिर इसको रोका क्यों नहीं गया? ये बहुत सारे सवालात हैं जिनके जवाब देने बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि इस जो बस का मेरा जहाँ पे थोड़ा सा ऐसे डाउट हो रहा है, शक हो रहा है कि इसमें ये स्मगल शुदा पेट्रोल था और इस पेट्रोल की वजह से ही पाकिस्तान की मईशत भी बैठे जा रही है और इस तरह के वाक़यात भी होते जा रहे हैं। इससे पहले भी 1-2 बसें इसी तरह चलती उनको आग लगी थी और वो भी काफ़ी मतलब ज़्यादा भड़क गई थी आग, तो उन पे भी यही शक था। इन सारी बातों से मेरे जो शकूक व शुबहात हैं वो सच साबित हो रहे हैं कि स्मगलिंग का पेट्रोल आता है और वो पूरे पाकिस्तान में तरसील होता है। और तरसील कैसे होता है? इसी तरह मतलब कि जब बड़े लोग करते हैं तो फिर छोटे लोग भी करते हैं। तो अब एक बस अपने साथ इतना पेट्रोल ले आए कि उसका किराया आधा कम से कम अगर निकल आए तो वो भी उसका बहुत फ़ायदा है। बहरहाल इसके अदाद व शुमार मुझे नहीं पता और ना ही ये मैं मतलब इल्ज़ाम लगा रहा हूँ। जिस तरह आग भड़की, ये सारी चीज़ें साबित कर रही हैं कि इसमें कोई ना कोई ऐसी बात थी। इसी चीज़ को जब रिसर्च करने लगा तो वो शुरू में वही जो बातें थीं, कुछ लोग कह रहे थे कैरी डब्बा था, कुछ कह रहे थे पिकअप थी, कुछ कह रहे थे डीजल के ड्रम थे और कुछ कह रहे थे कि वो एक फूड फूड की कोई टैंक होती है, ये जो कोका कोला या इस टाइप की किसी कंपनी की ब्रांड की एक टैंक होती है स्क्वायर टाइप की, उसको ऊपर लोहे का एक पूरा ऐसे जाल सा बना होता है। तो कुछ कह रहे थे वो बड़ा टैंक था, ये ड्रम नहीं थे। तो कोई भी चीज़, और ये सारी ऑफिशियल्स जो बता रहे थे, वो जो कैरी डब्बे वाली बात की थी वो तो वहाँ पे मौके पे एक पुलिस ऑफिसर ने बात की थी। तो इस सारी चीज़ में हमने कहीं भी किसी भी न्यूज़ चैनल के किसी के पास भी फुटेज में वो जो कैरी डब्बा या पिकअप थी उसको नहीं देखा, दिखाया ही नहीं गया। अगर किसी और भाई ने देखा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा, साथ में पिक्चर भी लगा दीजिएगा, लेकिन कम से कम मैंने नहीं देखा। रात को मैंने रिसर्च की तो नज़र नहीं आया। दूसरी बात, डीजल ऐसे भड़क कर आग नहीं पकड़ता, उसको कोई ना कोई सोर्स चाहिए होता है। मतलब कि आप माचिस लगा के डीजल में फेंके, उसको आग नहीं लगेगी, लेकिन आप किसी चीज़ पे डीजल लगा के उसको आग लगाएं तो फिर उसको लग जाएगी। लेकिन आग फिर भी उस तरह नहीं भड़कती जिस तरह पेट्रोल की आग भड़कती है। और जो सवारियों के मैंने इंटरव्यूज़ देखे हैं मुख्तलिफ चैनल पे, सब ने यही बताया कि इतनी स्पीड से आग भड़की कि हमें संभलने का मौका ही नहीं मिला। जो हमारे बंदे थे, मतलब जो 2-4 बंदे बच्चे हैं, उनको अगर देखा जाए तो वो और लोगों को भी बचा सकते थे, लेकिन किसी को मौका ही नहीं मिला। और हर बंदा यही कह रहा है कि आग बहुत स्पीड से भड़की। तो आग स्पीड से सिर्फ पेट्रोल की भड़कती। फिर इस सबसे बड़ा जो धमाका था वो ये था कि पुलिस ने 3 हफ्ते के बाद उस बस का वो ड्राइवर, जो शुरू में 3 हफ्ते यही बताया जाता रहा कि वो ड्राइवर भी साथ ही मर गया, वो ड्राइवर जिंदा फैसलाबाद से पकड़ा गया। है ना जादू? और पुराने जितने भी क्लिप्स थे सब में यही बताया गया कि ड्राइवर, बल्कि दोनों गाड़ियों के ड्राइवर मर चुके। और उन पुराने जो शुरू के जितने भी क्लिप्स थे
مطلب کہ جو فرسٹ ہینڈ خبر ہوتی ہے اس میں جو رپورٹر سائٹ پر جا کر رپورٹ کر رہے تھے انہوں نے یہی کہا کہ گاڑی کے اندر شارٹ سرکٹ ہوا ہے. مطلب اگر کسی گاڑی سے لگتی تو 2 گاڑیاں جل رہی ہوتی تو وہ پہلی خبروں میں یہ بتا دی جاتا کہ 2 گاڑیوں کا ایکسیڈنٹ ہوا جس کی وجہ سے یہ آگ بھڑکی اور یہ ایکسیڈنٹ ہوا. لیکن شروع کی خبروں میں کسی بھی نیوز چینل نے یہ نہیں بتایا، ان کے رپورٹرز نے جو موقع پر تھے، کہ یہاں پہ 2 گاڑیوں کا ایکسیڈنٹ ہوا. سب نے یہی کہا کہ اس میں شارٹ سرکٹ ہوا ہے. جیو نیوز کی ایک خبر ہے جس کا رپورٹر یہ بتا رہا ہے کہ شارٹ سرکٹ ہوا، لیکن اس کے اوپر جو پٹی چل رہی ہوتی ہے یا جو لکھا ہوا آ رہا ہوتا ہے اس پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ پک اپ کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہوا. ایک اور چینل ہے اس نے مطلب کہ جو رپورٹر بتا رہا تھا اس کا لکھا ہوا بھی وہی آ رہا تھا کہ آگ شارٹ سرکٹ ہونے کی وجہ سے لگی ہے. تو شارٹ سرکٹ کی وجہ سے آگ اتنی نہیں بھڑکتی، تو بات وہیں پر آ جاتی ہے. اور اگر دیکھا جائے تو یہ ایک اور گواہی میری بات سچ ہونے کی. یہاں پر ایک اور چیز بھی ثابت کرتی ہے، بلکہ ان کو بے نقاب کرتی ہے، کہ اگر جس طرح سب کہہ رہے ہیں کہ پک اپ کو بس نے پیچھے سے ہٹ کیا اور آگ مطلب کہ جب وہ اس کو زور سے پریشر سے ہٹ کیا تو سارا ڈیزل بس کے اندر آ گیا تو فوراً آگ بھڑک گئی، تو مان لیتے ہیں آپ کی یہ تھیوری، تو پھر جو فرنٹ سیٹ پہ گاڑی چلانے والا ڈرائیور ہوتا ہے وہ کیسے بچ گیا؟ ہے نا حیرت انگیز بات. گاڑی آگے سے لگی، آگ بھی آگے سے بھڑکی اور ڈرائیور بچ گیا. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 19 لوگ اس میں جہاں باکو ہیں. معذرت لائٹ چلی گئی تھی. پاکستان کے حالات تو یہی ہیں، لائٹ کا کوئی پتہ بھی نہیں لگتا کب آتی کب جاتی ہے. تو بہرحال بات کر رہے تھے کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس بس کے اندر جو 19 لوگ تھے وہ جہاں باکو ہوئے اور جو 14 لوگ تھے وہ زخمی ہوئے. یہ بنتے ہیں ٹوٹل 33 لوگ. اور یہ کہا جا رہا تھا کہ بس میں 35 سے 40 کے قریب لوگ سوار تھے. مطلب کہ اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو کوئی 5 6 7 لوگ بچ گئے. لیکن یہاں پہ کسی نے یہ نہیں کاؤنٹ بتایا کہ کیری ڈبے میں کتنے لوگ سوار تھے اور ان میں سے کون بچا، یہ نہیں بتایا جا رہا تھا. مطلب کہ چیزیں جو فرسٹ اینڈ انفارمیشن ہوتی ہے اس سے اور جو بیچ کی تھی اس سے اور جو بات کی تھی اس میں تینوں کا آپس میں کوئی میل جول نہیں بنتا. اس سب میں سچ کیا ہے ہم نہیں جانتے، لیکن میں کم از کم اتنا جانتا ہوں کہ اس حادثے میں جس طرح انسانوں کی جانیں گئی ہیں یہ بہت بڑا نقصان ہے اور یہ بہت بڑا جرم بھی ہے. خاص کر ان لڑکیوں کا، آپ سب یہ سسٹم پورے کا پورا سسٹم ان 2 لڑکیوں کا، ان 2 بہنوں کا مجرم ہے، جن کے چھوٹے ایک بہن اور ایک چھوٹا کوئی 10 11 ماہ کا ایک بھائی اور ان کے والدین اس میں کوئلہ بن گئے. ان کا حساب کون کرے گا؟ باقی لوگ تو جو ہوئے منظر عام پر جو کہانی آئی ہے وہ 2 بچی، ان کے میں نے ویڈیو بھی دیکھی تھی اور میں نے اسی بیس پر جو پچھلی ویڈیو تھی ان 2 لڑکیوں کی بیس پر میں نے ویڈیو بنائی تھی. عمومی طور پر میں اس طرح کی ایکسیڈنٹ کی ویڈیوز نہیں بناتا، لیکن اس دن اس لڑکی نے جو اس کی بڑی بہن تھی اس نے یہ ایک الفاظ کہے تھے کہ اب ہمیں کون پالے گا، ہمارے ماں باپ بھی چلے گئے، میرے 2 چھوٹے بہن بھائی بھی چلے گئے. صرف اس بات پہ میں نے ویڈیو بنائی تھی. اب یہی سوال، یہی آہا میں اپنے سسٹم سے، اپنے اداروں سے رکھتا ہوں کہ اس بس کی تحقیقات کی جائیں. اگر اس میں سمگل شدہ پیٹرول تھا جس کی وجہ سے آگ اتنی زیادہ بڑھکی، تو ان 2 بچیوں کے سوالوں کا جواب کون دے گا؟ ان 2 بچیوں کا مجرم کون ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا سسٹم مجرم ہے. اس سسٹم میں ہر وہ بندہ آتا ہے جو صاحب اختیار ہے اور جس کو اس ملک کی خرابیوں کا پتہ ہے اور وہ اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش نہیں کرتا، چاہے وہ کوئی بھی ہو. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان 2 بچیوں کو صبر، حوصلہ اور ہمت عطا فرمائے اور ان کو بہترین نعم البدل عطا فرمائے. باقی اپنی قوم کے لیے ہم دعائی کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں صبر اور محفوظ زندگی عطا فرمائے. اس ملک میں اب زندگیاں محفوظ نہیں رہی. آئے روز کبھی بریک فیل ہو جاتی ہے، کبھی اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، کبھی کوئی ایسا مطلب کہ بم دھماکہ ہو جاتا ہے، بہت ساری چیزیں ہیں. پاکستان نہیں اس وقت محفوظ نہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دشمنوں سے اور ان اپنوں سے جو ہماری جان کے در پہ ہیں ان سے ہمیں محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان والی زندگی عطا فرمائے. خوش رہیں. اللہ حافظ.